अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी और मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी, सबसे पहले खबर शामिल करेंगे। हमने तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारी की रिपोर्ट देखी है। अपोजिशन रहनुमाओं की गिरफ्तारी पर तशवीश है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर की प्रेस ब्रीफिंग, कहा किसी भी तर्जुमान की गिरफ्तारी पर मुझे ज़ाती हैसियत में तशवीश है। हम जमहूरी इक़दार, इंसाफ व कानून की हुक्मरानी की हिमायत करते हैं। पाकिस्तानी आइन के मुताबिक इनके इक़दार का एहतराम होना चाहिए। पाकिस्तानी आइन के मुताबिक इनके इक़दार का एहतराम होना चाहिए, ऐसा कहना है अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का। उन्होंने मजीद कहा, हमने तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारी की रिपोर्ट देखी है। अपोजिशन रहनुमाओं की गिरफ्तारी पर तशवीश है। खबर शामिल करें। अमेरिका के असिस्टेंट सेक्रेटरी बराए जनूबी और वस्त एशिया डोनाल्ड लू ने कहा है कि अमेरिका सदर की तरफ से 10 करोड़ 10 लाख डॉलर पाकिस्तान के इमदाद की दरख्वास्त की गई है। अमरीकी ईवान नुमाइंदगान की कमेटी में पेशी के मौके पर उन्होंने कहा कि यह रकम पाकिस्तान को दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, इक्तसादी इस्लाहात और कर्ज में मदद के लिए दी जाएगी। डोनाल्ड लू ने कहा कि इमदादी रकम से पाकिस्तान को अपनी मईशत को मुस्तहकम करने में मदद मिलेगी। उन्होंने इसी मौके पर यह भी कहा कि पाकिस्तान में जमहूरियत और इंसानी हकूक की हिमायत पर तवज्जो मरकूज है। अफगानिस्तान में खवातीन और अकलियती ग्रोहों की सूरत हाल पर तशवीश है। असिस्टेंट सेक्रेटरी बराए जनूबी और वस्त एशिया ने कमेटी के सामने कहा कि अफगान शहरियों के हकूक के एहतराम तक तालिबान हुकूमत से ताल्लुकात मामूल पर नहीं आ सकते। अमरीका में रवां बरस होने वाले सदारती इंतखाबात में 48 साल में पहली बार 3 बड़े नाम शामिल नहीं। 1976 के बाद 2024 की सदारती दौड़ में पहली बार बाइडन, क्लिंटन और बुश शामिल नहीं हैं। अमेरिका के पिछले 11 सदारती इंतखाबात में बुश, क्लिंटन और बाइडन सदारती टिकट होल्डर रहे। साबिक सदर जॉर्ज H.W. बुश 1980, 84 और 88 में बिलतरतीब नायब सदर और सदर बनकर इक़्तिदार में आए। बिल क्लिंटन 1992 और 96 में अमेरिका के सदर बने। 2000 और 2004 में जॉर्ज H.W. बुश के बेटे जॉर्ज बुश अमेरिका के सदर बने। बिल क्लिंटन की अहलिया 2016 में डेमोक्रेट्स की सदारती उम्मीदवार थीं। सदर बाइडन 2008 और 2012 में साबिक सदर बराक ओबामा के नायब सदर बने और 2020 में अमेरिका के सदर बने। जो बाइडन रवां बरस सदारती दौड़ में शामिल रहे, लेकिन चंद रोज कबल दस्तबरदार हो गए और अब रिपब्लिकन उम्मीदवार ट्रंप के मद्दे मुकाबिल इन तीनों बड़े नामों में कोई नहीं है। अमेरिका की नायब सदर कमला हैरिस ने कहा है कि उनके लिए यह काबिल फख्र है कि उन्होंने डेमोक्रेट पार्टी का सदारती उम्मीदवार नामजद होने के लिए मतलूब हिमायत हासिल कर ली है। अपने बयान में कमला हैरिस ने कहा कि जब उन्होंने सदारती इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया था तो उसी वक्त कह दिया था कि वो नामजदगी जीतेंगी। नायब सदर ने कहा कि उन्हें इस बात पर और भी उनकी अपनी रियासत कैलिफोर्निया की डेलीगेशन ने उनकी इंतखाबी मुहिम को अरूज पर पहुंचाया। अब वो बाज़ाब्ता तौर पर डेमोक्रेट सदारती उम्मीदवार की नामजदगी कबूल करने की मुंतज़िर हैं। कमला हैरिस ने कहा कि वो सदर बाइडन और हर उस शख्स की शुक्रगुजार हैं जिन्होंने उन पर एतमाद का इजहार किया और वो मुंतज़िर हैं कि अपना मुकदमा अवाम तक ले जाएं। ये इलेक्शन 2 विजन्स के दरमियान वाज़ेह चॉइस होगा। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका को उस जगह पर वापस ले जाएंगे जब हम में से कई के पास बराबर हकूक नहीं थे और मुकम्मल आज़ादी भी नहीं थी। कमला हैरिस का कहना था कि अगले चंद महीनों में वो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा करने का इरादा रखती हैं और उन अमूर पर बात करेंगी जिनके बारे में खदशात हैं। नायब सदर कमला हैरिस ने कहा कि ये भी वो डेमोक्रेट पार्टी और अक़वाम मुत्तहिदा को इरादा कर रखती हैं। वो डोनाल्ड ट्रंप को नवंबर में हराने का तहैया किए हुए हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन के बाद कमला हैरिस अमरीका और पार्टी के लिए बड़ी आवाज़ हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन की दफ्तर ख़ारजा वाशिंगटन में मीडिया से बातचीत, कहा कमला हैरिस पुरअमन तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ने में मसरूफ़ हैं। कमला हैरिस के साथ 3 साल से ज़ायद अरसा काम किया, वो एक मजबूत हुक्मरान हैं। खबर दे रहे हैं आपको अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन की दफ्तर ख़ारजा वाशिंगटन में मीडिया से बातचीत। अमरीकी सदर जो बाइडन के बाद कमला हैरिस अमरीका और पार्टी के लिए बड़ी आवाज़ हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का बयान, कमला हैरिस पुरअमन तरक्की के लिए रास्ते पर आगे बढ़ने में मसरूफ़ हैं। कराची में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के दहशतगर्दों से मुकाबले में कराची पुलिस ऑफिस पर हमले का मास्टरमाइंड हलाक हो गया। DIG CTD के मुताबिक कराची में नॉर्दर्न बाईपास पर मोस्को के इलाके में दहशतगर्दों से मुकाबले में
कराची पुलिस ऑफिस पर हमले का मास्टरमाइंड उमर फारूक हलाक हो गया। DIG CTD आसिफ एजाज शेख ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि कराची में CTD ने नॉर्दर्न बाईपास पर मोशको के इलाके में मुकाबले के बाद कालादम तहरीके तालिबान का दहशतगर्द मारा गया। हलाक दहशतगर्द KP और हमले का मास्टरमाइंड था। खुफिया इत्तला पर CTD ने छापा मारा। वहां मौजूद दहशतगर्द ने CTD पर फायरिंग कर दी। दहशतगर्द की फायरिंग के दौरान सब इंस्पेक्टर इरफान की बुलेट प्रूफ जैकेट में गोली लगी, जिससे वो महफूज रहा। CTD की जवाबी फायरिंग से एक दहशतगर्द शदीद जख्मी हो गया, जो कि अस्पताल पहुंचने से पहले ही हलाक हो गया। हलाक दहशतगर्द के कब्जे से पिस्तौल और मोटरसाइकिल बरामद हुई है। रावलपिंडी 9 मई के मुकदमात में बानी PTI ने पॉलीग्राफ वॉइस मैचिंग टेस्ट कराने से इनकार कर दिया। 9 मई के मुकदमात में बानी PTI से लाहौर पुलिस ने तफ्तीश का पहला मरहला मुकम्मल कर लिया। तफ्तीश के दौरान पुलिस ने बानी PTI से मुख्तलिफ सवालात किए। बानी PTI ने सवालात के जवाब देने से इनकार कर दिया। कहा, मुझे पुलिस पर एतबार नहीं। टीम के सरबराह DSP जावेद आसिफ ने जवाब दिया कि आप पुलिस के तफ्तीशी अफसरों से ताउन करें, हम आपके साथ इंसाफ करेंगे। DSP जावेद आसिफ की जानिब से इंसाफ की यकीन दहानी पर बानी चेयरमैन ने 15 मिनट तक पुलिस के सवालात के जवाब दिए। तफ्तीश के दौरान बानी PTI ने TFSA की टीम को 3 टेस्ट देने से भी इनकार कर दिया। तफ्तीश का पहला मरहला मुकम्मल होने पर लाहौर पुलिस की तफ्तीशी टीम अडियाला जेल से चली गई। वज़ीर इत्तलात अता ताड़ ने कहा है, 9 मई के हवाले से बानी PTI का बयान इकबाल जुर्म है। तफ्तीशी टीम ने जेल में कुछ टेस्ट करने की कोशिश की, इजाजत नहीं दी गई। पुलिस के सामने बानी PTI ने पॉलीग्राफिक टेस्ट देने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा, तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का असूली फैसला हो गया है। पाबंदी का हतमी फैसला तब होगा जब तमाम मुशावरत मुकम्मल हो जाएगी। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने के लिए पीपल्स पार्टी से भी मशवरा कर लिया। पाबंदी से मुतल्लिक MQM से बात हुई और जारी है। 9 मई के हवाले से बानी PTI ने पॉलीग्राफिक टेस्ट देने से इनकार कर दिया। वज़ीर इत्तलात अता तारण ने कहा, तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का असूली फैसला हो गया है। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने के लिए पीपल्स पार्टी से भी मशवरा कर लिया है। वफाकी काबीना ने इस्लामाबाद में पीका एक्ट के तहत ट्रायल के लिए कोर्स की मंजूरी दे दी। सेक्रेटरी इत्तलात PTI रऊफ हसन और दीगर का ट्रायल पीका एक्ट के तहत होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 जून के फैसले की रोशनी में अदालतें कायम करने की मंजूरी दी गई। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस, सिविल जज ईस्ट एंड वेस्ट को ट्रायल का इख्तियार दे दिया गया। पीका एक्ट के तहत गिरफ्तारियों में इजाफे का इम्कान, स्पीडी ट्रायल होगा। दीगर सूबों में मुतल्लिका हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस साहिबान की मुशावरत से जजेस नामजद होंगे। तहरीक इंसाफ का पार्लियामेंट हाउस में भूख हड़ताली कैंप। मरियम नवाज के अदलिया बारे तौहीन और धमकी आमेज रिमार्क्स की मजम्मत, तौहीन अदालत की कार्रवाई का मुतालबा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर कहते हैं, बानी PTI और बुशरा बीबी की रिहाई के लिए पार्लियामान के अंदर और बाहर एहतजाज जारी रहेगा। उमर अयूब PTI क़यादत ने बानी PTI को भूख हड़ताल से मना किया और कहा, हम खुद भूख हड़ताल करेंगे। फॉर्म 47 की हुकूमत डूब चुकी है, बचाना मुश्किल है। नए मुनसिफाना इंतखाबात ही मसले का हल है। शिबली फराज बोले, बिजली की कीमत में कमी, महंगाई के खात्मे और दीगर मुतालबात की मंजूरी तक भूख हड़ताल जारी रहेगी। दायरा पूरे मुल्क तक बढ़ाएंगे। खान साहब को जिस तरीके से जेल में रखा गया है, बुशरा बीबी को जिस तरीके से एक केस के बाद दूसरे में गिरफ्तार किया जाता है, आज हमने पहली मर्तबा पार्लियामान के अंदर, इनकी प्रेमिसेस के अंदर, चैम्बर से बाहर एक भूख हड़ताली कैंप भी लगाया। हम लोग अलामती भूख हड़ताल कर रहे हैं फॉर्म 47 की हुकूमत को, जो कि डूब चुकी है। आज की जो अलामती भूख हड़ताल महंगाई में झोंक दिया है पाकिस्तान के अवाम को। बिजली के बिल उसकी लेटेस्ट एग्जाम्पल हैं कि जिस तरीके से पाकिस्तान के अवाम का खून चूसा जा रहा है, लोगों की जिंदगी अजीरन कर दी गई है। पीपल्स पार्टी ने मखसूस नशिस्तों के फैसले के लिए सुप्रीम कोर्ट में नजरसानी अपील दायर कर दी। दरख्वास्त में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल अपील में 12 जुलाई का फैसला वापस लेने की इस्तदा करते हुए कहा गया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 80 अरकान में से कोई अदालत के सामने नहीं आया। तहरीक इंसाफ को बिन मांगे नशिस्तें दी गई हैं। सुप्रीम कोर्ट में पीपल्स पार्टी की जानिब से फारूक एच नाइक ने नजरसानी अपील दायर की, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई की मखसूस नशिस्तों के फैसले के खिलाफ नजरसानी वापस लेने की इस्तदा की गई। दरख्वास्त में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, इलेक्शन कमीशन, मुस्लिम लीग नून, MQM समेत दीगर को फरीक बनाया गया है।
موقف اپنایا گیا کہ مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دینے کے معاملے پر باضابطہ نوٹس نہیں دیا گیا۔ فیصلہ اصل تنازع پر مکمل خاموش ہے۔ 12 جولائی کا آرڈر آئین کی تشریح کے طے شدہ اصول کے منافی ہے۔ سپریم کورٹ نے آرٹیکل 51 اور سیکشن 104 کو کالعدم نہیں کیا۔ سنی اتحاد کونسل، تحریک انصاف الگ الگ سیاسی جماعتیں ہیں۔ تحریک انصاف کسی فورم پر پارٹی نہیں تھی۔ عدالتی فائنڈنگ سنی اتحاد کونسل و فریقین کی گزارشات سے برعکس ہے۔ تحریک انصاف کو بن مانگے نشستیں دی گئیں۔ مسلم لیگ نون پہلے ہی مخصوص نشستوں پر کے فیصلے پر نظر ثانی دائر کر چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی۔ علی امین گنڈاپور نے بانی پی ٹی آئی کو خیبر پختونخوا کی صورتحال سے متعلق آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور نے بانی پی ٹی آئی کو بنو واقعے سے متعلق رپورٹ پیش کی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کیے بغیر ہی روانہ ہو گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چینی کمپنی کے وفد کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے چینی کمپنیوں کی جانب سے سرمایہ کاری کا خیر مقدم کیا۔ وزیر اعظم نے چینی وفد سے گفتگو میں کہا ان کے حالیہ دورہ چین کے دوران پاکستان اور چین کی کمپنیوں کے درمیان بڑے پیمانے پر بزنس ٹو بزنس معاہدے طے پائے۔ وزیر اعظم نے گوادر پورٹ اتھارٹی کو چینی کمپنیوں کی ہر ممکن سہولیات دینے اور گوادر فری زون میں یوٹیلیٹیز کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ وزیر اعظم کو وفد کی جانب سے بریفنگ میں بتایا گیا بینکنگ ٹریڈز کمپنی پاکستان میں زراعت، لائف سٹاک، ادویات اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کر رہی ہے۔ اس سرمایہ کاری سے سلاٹر ہاؤس میں مقامی لوگوں کے لیے 1000 کے قریب نئی ملازمتوں کے موقع پیدا ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملکی برآمدات کو $60 ارب سالانہ پر پہنچانے کا ہدف دے دیا۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے کہ وزارت تجارت اور متعلقہ ادارے آئندہ 3 برس میں برآمدات کے $60 ارب کے ہدف کے لیے عملی اقدامات کریں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے زیر صدارت قومی ترقی برآمدات بورڈ کا اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم نے کہا گزشتہ مالی سال ملکی برآمدات $30 ارب سے زیادہ رہیں۔ حکومتی پالیسیوں کی بدولت انفارمیشن ٹیکنالوجی برآمدات $3 ارب 20 کروڑ ارب سے تجاوز کر گئیں۔ وزیر اعظم نے کہا برآمد کنندگان کے نشاندہی کردہ مسائل کو آئندہ 2 ہفتے میں حل کر کے رپورٹ پیش کی جائے۔ ہر 1.5 ماہ بعد قومی ترقی برآمدات بورڈ کے اجلاس کی بذات خود صدارت کروں گا۔ پاکستان کی ترقی کے لیے سب کو محنت کرنا ہے۔ مشکل حالات کے باوجود پاکستان کی برآمدات بڑھانے میں اپنا کردار ادا کرنے والی کاروباری شخصیات اور سرمایہ کاروں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ ایف بی آر کی جانب سے برآمد کنندگان کے ریفنڈز میں کسی قسم کا تعطل قبول نہیں کیا جائے گا۔ صنعتوں کے لیے بجلی کی لاگت کو کم کرنے کے لیے وزارت بجلی ایک جامع منصوبہ پیش کرے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت کابینہ اسٹینڈنگ کمیٹی برائے فائنانس اینڈ ڈیولپمنٹ کا 5واں اجلاس۔ ڈپٹی کمشنر، کمشنرز اور سیکرٹریز کے مالیاتی اختیارات بڑھانے کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ نے صوبے میں بون میرو ٹرانسپلانٹ سینٹر قائم کرنے کا جائزہ لینے کی ہدایت کر دی۔ دوران اجلاس ہیلتھ انفارمیشن اینڈ سروس ڈیلیوری یونٹ میں خالی سامیوں پر بھرتیوں کی منظوری دی گئی۔ پنجاب بھر میں اینٹومالوجسٹ اور اسسٹنٹ اینٹومالوجسٹ کی خالی سامیوں سمیت پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی میں بھرتیوں کی منظوری دی گئی۔ پنجاب آرکیٹیکچر ڈپارٹمنٹ کے ملازمین کے لیے الاؤنس، پی پی ایس سی ملازمین کا کمیشن الاؤنس بڑھانے اور ماڈل بازار ہوم ڈیلیوری پروجیکٹ رائڈرز کے لیے بائکس خریداری کی منظوری بھی دی گئی۔ اجلاس میں ملتان اور بھاولپور کے ریجنل بلڈ سینٹرز کے RTEHT کے 7 معاہدے کے 1 سال کے لیے توسیع سمیت ملتان انسٹیٹیوٹ آف کڈنی ڈیزیزز کے لیے گرانٹ میں اضافے کی منظوری دی گئی ہے۔ محکمہ تعلیم سندھ کا موسمی حالات کے پیش نظر اسکولوں کی تعطیلات 14 اگست تک بڑھانے کا فیصلہ۔ وزیر تعلیم سندھ سید سردار علی شاہ کی ہدایت پر محکمہ تعلیم نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وزیر تعلیم سید سردار علی شاہ کا کہنا ہے گرمی کی شدت اور شدید برسات کے امکان کو نظر میں رکھتے ہوئے تعطیلات میں اضافے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسکولوں میں 14 اگست کے حوالے سے سرگرمیوں اور ہم نصابی سرگرمیوں کو جاری رکھا جائے گا۔ تمام نجی اور سرکاری اسکولز جشن آزادی کے حوالے سے پروگرامز منعقد کریں گی۔ تعطیلات کے بعد سندھ میں نیا تعلیمی سال 15 اگست سے شروع ہوگا۔ پی ٹی آئی ترجمان رؤف حسن سمیت دیگر کارکن 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر FIA کے حوالے۔ گرفتار 2 خواتین کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا۔ پی ٹی آئی وکیل علی بخاری نے جسمانی ریمانڈ کی مخالفت کی۔ FIA کے تفتیشی افسر نے FIR عدالت میں پڑھ کر سنائی۔ FIR کے متن کے مطابق ریاست مخالف بیانیہ بنایا جا رہا ہے۔ رؤف حسن کی سربراہی میں مہم چلائی جا رہی ہے۔ رؤف حسن کے خلاف درج مقدمے کی کاپی PTI وکلا کو فراہم کر دی گئی۔
بانی پی ٹی آئی اور دیگر کے خلاف آزادی مارچ کے حوالے سے تھانہ سنجرانی میں درج مقدمے پر کیس کی سماعت، عدالت نے کیس کی سماعت 5 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ بانی پی ٹی آئی اور دیگر کے خلاف آزادی مارچ کے حوالے سے تھانہ سنجرانی میں درج مقدمے پر کیس کا معاملہ، کیس کی سماعت انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد کے جج طاہر عباس سپرا نے کی۔ پی ٹی آئی کی وکیل آمنہ علی، علی نواز اوان اور ساجد محمود عدالت میں پیش ہوئے۔ اڈیالہ جیل انتظامیہ نے بانی پی ٹی آئی کی پروڈکشن کے حوالے سے رپورٹ عدالت جمع کروا دی۔ رپورٹ کے مطابق سیکیورٹی وجوہات کے پیش نظر بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل سے عدالت پیش نہیں کیا جا سکتا۔ عدالت نے کیس کی سماعت 5 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ سندھ ہائی کورٹ نے بجلی کے بلوں میں میونسپل ٹیکس کی وصولی کے کیس میں میئر کراچی مرتضی وہاب کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر میئر کراچی مرتضی وہاب کو نوٹس جاری کر دیے۔ عدالت نے میئر کراچی سے 7 اگست تک جواب طلب کر لیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں بجلی کے بلوں میں میونسپل ٹیکس کی وصولی کے کیس میں میئر کراچی مرتضی وہاب کے خلاف توہین عدالت کی درخواست کی سماعت ہوئی۔ جماعت اسلامی کے وکیل عثمان فاروق ایڈوکیٹ کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ میئر کراچی مرتضی وہاب نے عدالت کے 29 مئی 2024 کے احکامات کی خلاف ورزی کی ہے۔ عدالتی حکم کے مطابق یوٹیلیٹی ٹیکس کے الیکٹرک کے ذریعے وصولی کے بارے میں تفصیلی بحث ضروری تھی۔ میئر کراچی نے اس معاملے پر کمیٹیوں کو بریف کیا، نہ ایوان میں بحث کا موقع دیا۔ کے ایم سی کے ایوان میں ضمنی ایجنڈے کے تحت یوٹیلیٹی ٹیکس کی وصولی کی قرارداد منظور کرا لی۔ جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی اراکین کو اعتماد میں بھی نہیں لیا گیا تھا۔ عدالتی حکم کے مطابق 300 یونٹ کے صارفین کو ایم یو سی ٹی چارجز سے استثناء دینا تھا۔ صرف 200 یونٹ والوں کو ایم یو سی ٹی چارجز سے استثناء دیا گیا ہے۔ ایم یو سی ٹی ٹیکس کے نفاذ سے متعلق حکم امتناع جاری کیا جائے۔ عدالت نے ریمارکس میں کہا کہ دوسرے فریق کو سنے بغیر حکم امتناع کیسے جاری کر دیں۔ جماعت اسلامی کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ کوئی مختصر تاریخ دی جائے تاکہ کراچی کی عوام کو نقصان نہ ہو۔ عدالت نے میئر کراچی مرتضی وہاب کو نوٹس جاری کر دیے۔ عدالت نے میئر کراچی سے 7 اگست تک جواب طلب کر لیا۔ کراچی میں سمندری ہوائیں مکمل بحال ہو چکی ہیں۔ مطلع جزوی ابر آلود اور موسم خوشگوار ہے۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کہتے ہیں شہر میں کہیں ہلکی بارش تو کہیں بوندا باندی کا امکان ہے۔ مغربی سمت سے 25 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلنے لگی ہیں۔ کراچی سے عابدہ خان کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ گرمی کے ستائے شہریوں کے لیے اچھی خبر، شہر میں سمندری ہوائیں مکمل طور پر بحال ہو گئی، جس سے گرمی کی شدت میں کمی آ گئی۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کہتے ہیں ہوا کا کم دباؤ ختم ہو گیا۔ گزشتہ شام سے سمندری ہوائیں بحال ہو گئی ہیں۔ آج سے جولائی کا اصل موسم واپس آ گیا۔ اب آج سے کراچی کا جو اصل ویدر ہوتا ہے ہوا کرتا ہے جولائی کے مہینے میں پارٹلی کلاؤڈی یا کلاؤڈی، اور اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہوائیں چلتی رہتی ہیں سمندری ہوائیں، اور پھر شام میں رات میں اور صبح میں ہلکی بارش یا بوندا باندی ہوتی رہتی ہے آن اینڈ آف۔ اس طرح کا موسم اب آج سے شروع ہوا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آنے والے دنوں میں موسم اسی طرح ابر آلود رہے گا اور مانسون کا دوسرا سپیل 30 جولائی کو کراچی میں داخل ہوگا اور اگست میں اچھی بارشیں ہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز۔